आज सुबह 6:30 बजे मैं भोलकपुर को आया हूँ, भोलकपुर बल्दी वार्ड में, और यहाँ पर हमारे मुताल्लिक़ा रुकन बल्दिया जनाब वकील साहब और मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के ज़िम्मेदारान शरीफ साहब, यामीन खां साहब और दीगर सदर मुतमदीन के साथ और वाटर वर्क्स के अहदेदारों के साथ मैंने यहाँ पर दौरा किया, क्योंकि आवाम को ये बताना ज़रूरी है कि मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने भोलकपुर की आवाम से वादा किया था कि यहाँ पर एक नई सीवरेज लाइन पूरे भोलकपुर में डाली जाएगी और साथ ही साथ पानी की लाइन का। तो अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर भोलकपुर वार्ड में 7 करोड़ की लागत से एक नई सीवरेज लाइन का काम 90% मुकम्मल हो चुका है। एक 10% काम बाकी है, ग्रेवयार्ड कब्रस्तान से लेके जाने का है। तो इंशाअल्लाह ताला पूरे भोलकपुर में एक नई सीवरेज लाइन डाली जा चुकी है। 10% काम है, वो इंशाअल्लाह जल्द से जल्द मुकम्मल हो जाएगा। इसके साथ साथ हमने वादा किया था आवाम से कि यहाँ पर नई पानी की लाइन पूरे भोलकपुर वार्ड में डाली जाएगी। तो मुझे बताते बड़ी खुशी हुई कि 12 करोड़ की लागत से एक नई पानी की लाइन मंजूर हो चुकी है। पाइप भी यहाँ पर पड़ना शुरू हो चुके हैं और इंशाअल्लाह ताला एक हफ्ते 8-10 दिन के अंदर नई पानी की लाइन का काम भी जल्द से जल्द शुरू हो जाएगा। क्योंकि आप जानते हैं कि भोलकपुर में 2009 में एक बड़ा ही वाक़या हुआ था और उसमें कई लोगों की जानें चली गई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज ये नई पानी की लाइन डाली जाएगी 12 करोड़ की लागत से। इंशाअल्लाह 3 से 4 महीने के अंदर वो काम मुकम्मल हो जाएगा और मुझे यकीन है कि ये 2 बड़े अहम काम मुकम्मल होने के बाद भोलकपुर में जो बहुत बड़ी तकलीफ़ बनी हुई थी, और ख़ास तौर से इस वार्ड में बड़ी बड़ी पतली गलियां हैं, चाहे मोहम्मद नगर हो या दूसरे हमायम का इलाका हो, हमायम गली बोलते, तो इन तमाम पतले गलियों में वाटर वर्क्स के अहदेदारों ने बड़ी मुश्किल से और बड़ी काबिलियत के साथ
وہاں پر یہ سوریج لائن کا کام مکمل کیا، اور مجھے یقین ہے کہ پانی کی لائن کا کام بھی انشاءاللہ تعالی ہم تمام کے تعاون سے مکمل ہوگا۔ میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ انشاءاللہ عنقریب میں وزیر بلدی نظم و ضبط جناب کے راما صاحب یہاں پر خود آئیں گے۔ میں نے ان کو دعوت بھی دی ہے کہ وہ آ کر یہ 12 کروڑ کی پانی کی لائن اور سیوریج لائن کا جو کام مکمل ہو چکا ہے وہ اس کا معائنہ کریں اور پانی کی لائن کا سنگ بنیاد رکھیں۔ اور جب وہ آئیں گے یہاں پر بھولکپور میں تو میں بھولکپور کے عوام کو یہ بھی یاد دلانا چاہتا ہوں کہ 2018 کے اسمبلی الیکشن میں بھی ہم نے حکومت سے یہ وعدہ لیا تھا کہ آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ سیوریج اور پانی کی لائن ڈالی جائے گی۔ الحمدللہ وہ منظور ہوا ہے۔ تو جناب کے راما وزیر بلدی نظم و ضبط یہاں پر آ کر اس واٹر لائن کا افتتاح کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ اس دن بہادرپورہ اسمبلی کانسٹیٹنسی میں نہرو زولوجیکل پارک سے لے کر آرام گھر تک ایک فلائی اوور برج ہے 520 کروڑ کی لاگت کا، اس کا بھی سنگ بنیاد ڈالیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ میرالم ٹینک میں ایک میوزک فاؤنٹین کا بھی انشاءاللہ تعالی وہ کام منظور ہو چکا ہے، اس کام کا بھی افتتاح ہوگا۔ پوری کوشش مجلس اتحاد المسلمین کے ذمہ داروں کی طرف سے، اراکین بلدیہ صدور المعتمرین طرف سے کی جا رہی ہے کہ عوام کے سہولت کے لیے جو خاص طور سے بلدی برقی آبرسانی کے کام ہیں اس کو پورا کیا جائے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں بھولکپور کے تمام مجلس کے صدور المعتمدین کو، ذمہ داروں کو، کہ ان کی بڑی محنت کوشش کی وجہ سے یہ تمام کام ہو رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں ہمارے واٹر ورکس کے MD صاحب کا اور خاص طور سے پرنسپل سیکرٹری جناب اروند کمار صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہم نے ان کو بار بار ان کی توجہ دہانی دلائی، ہمارے لوگ جا کر ملے اور انہوں نے بھی برابر اپنی اس کام کو ٹیک اپ کیا، اس کو منظور کیا۔ السلام علیکم۔